अस्सलाम वालेकुम जी। आग में जलाने वाले चंद ऐसे मैं नक्श आज बताऊंगा जिनको अगर कोई इंसान आग में जलाता है और अपने घर में धुआं देता है, धुनी देता है, कहा जाता है कि उस घर में ना नहुसत रहेगी, ना नजर बद रहेगी, ना काला जादू रहेगा, ना बलाएं घुस सकेंगी। अल्लाह का फजल होगा। अगर यकीन के साथ अमल को किया जाए, जितने भी बताए जाएंगे जो आपको आसान लगे और जो दिल को ये महसूस कराए कि इसको करने से ना नजर बद लगेगी, ना नहुसत, ना काला जादू। फर्ज करें अगर किसी इंसान पे पहले से नजर बद लग चुकी है, वो भी कर सकता है। काला जादू हो सका चुका है तो वो भी कर सकता है। नहुसत छा चुकी है तो वो भी कर सकता है। अगर नहीं भी इन मामलात में आप जा चुके, यानी आप नजर बद का शिकार नहीं हुए, काले जादू का नहीं हुए, नहुसत का नहीं हुए, फिर भी ये अमल कर लेनी चाहिए, क्योंकि बाजों का तो इंसान को इल्म नहीं होता और सेफ्टी जो होती है वो जरूरी होती है। देखें, आसान अमल है, कोई मुश्किल भी नहीं है अगर इंसान करता है और बड़ी बड़ी मुसीबतों से बच जाता है। यहाँ पे बड़े खासदा इंसान के इर्द गिर्द मौजूद होते हैं, इंसान को पता नहीं चल रहा होता। बाद मसाइल की वजह ही अपने इर्द गिर्द जो लोग मौजूद होते हैं वही होते हैं। तो वो लोग आपके खिलाफ ऐसी ऐसी साजिशें कर जाते हैं कि इंसान को तब होश आता है जब वो होश के काबिल नहीं रहा होता। याद रखिएगा, मेरे अल्फाज जो है वो समझिएगा। इंसान के उस वक्त बस में कुछ नहीं रहा होता। तो जो भी अमलियात बताऊंगा बड़े ताकतवर होंगे। जैसे ये पहला आपको नजर आ रहा है, नक्श है, आसान है, छोटा सा है। अगर कोई इंसान इसको नकल करे और अपने घर में हर कमरे में ईद जला के धुनी दे दे, कोयलों पे भी जला सकते हैं, खड़मल पे भी जला सकते हैं। खड़मल होते हैं, बाजार से आराम से मिल जाते हैं। कोयलों पे रख तो बड़ा धुआं होता है, उसके साथ इसे आग में जलाएं। कहा जाता है काला जादू, नहुसत, नजरे बद, बलाएं सब टल जाती हैं। और अगर किसी ने फर्ज करें सख्त काला जादू की ऐसे फिल्मयात कर दिए तो वो पलट जाते हैं। इंसान खुद उन बुरी ताकतों का शिकार होना शुरू हो जाता है। खुद उन ऐसे ऐसे जो जाल फैलाए गए होते हैं इंसान की जिंदगी में, बीमारी की सूरत में, हसद की सूरत में। हसद जो होता है ये जला जाता है इंसान की खुशियों को, याद रखिएगा। तो ये खत्म कर देता है सब कुछ। आप अगर कोई फर्ज करे और भी अमल कर रहे हैं तो साथ इसको भी जरूर कर लें। हो सकता है आपका मसला इससे हल हो जाए, इसका नुकसान नहीं है। कोई भी इंसान किसी भी अमल के साथ भी इसे कर सकता है, यह आपके लिए आसानी पैदा कर देगा। जैसे यह आग में जलता है तो आपको सुकून महसूस होगा, घर में जैसे खुशियां लौट आए। जिन घरों में झगड़े रहते हैं, झगड़े रहना भी एक बड़ी बात होती है। ये नजर बद भी हो सकता है, जादू भी हो सकता है, नहुसत भी हो सकता है। वहां पे भी इसे जरूर जलाना चाहिए। जहां पे मारी खत्म नहीं होती वहां भी इसे जरूर करके देखना चाहिए। जहां बात अज़वाजी जिंदगी में तलाक तक चली गई हो वहां भी करना चाहिए। जहां रिश्ता टूटने वाला हो, बाजों का तो रिश्ता तय हो गया होता है लेकिन बाद में टूटने वाला हो चुका होता है, वहां भी इसे जरूर करना चाहिए। मंगनी जिसे कहा जाता है, मंगनी टूटने वाली हो गई होती है, सगाई, एंगेजमेंट, तो वहां भी से जरूर आजमाएं। ताकतवर अमल है। एक मजीद मैं आपको अमल दे रहा हूँ। जैसा मैंने वीडियो के आगाज में आपसे कहा था कि जितने भी अमलियात दूंगा ये जलाने वाले होंगे। ये जो नक्श नजर आ रहा है इसको 3 बनाए जाते हैं। 4 पहले वाले की भी नहीं थी, इसकी भी नहीं है। रोजाना 3 तावीज एक दिन में जलाए जाएंगे। एक दिन में काम कर जाते हैं लेकिन बाज लोग 7 दिन पूरे कर लेते हैं। अगर महीने में एक दफा ये अमल कर दिया जाए तो कहा जाता है कि आप पे कुछ जादू नहीं कर सकेगा, नहूसत आप पे कभी नहीं आएगी, नजर बद से महफूज रहेंगे। और कहा जाता है ये उस वक्त जलाया जाए जब घर में घर वाले सब मौजूद हों। इसको जलाया जाता है, इसको भी धुआं जो है उसका कमरों में फैलना चाहिए। अगर सारे कमरों में नहीं भी फैल सकता तो उस कमरे में से जलाया जाए जहां पे एंट्रेंस हो, घर का दाखला जहां से हो,
اس کمرے میں سب سے پہلے جہاں پہ انسان انٹر ہوتا ہو وہاں پہ اسے جلانا چاہیے۔ بعض لوگ اسے جہاں پہ صحن وغیرہ ہوتا ہے وہاں پہ بھی اسے جلا دیتے ہیں، چاہے ہوا میں تفلیل ہو جائے، کوئی خرچ نہیں ہے۔ داخلی دروازے کے پاس جلانا بہتر ہوتا ہے، نہ جادو ہوگا، نہ نظر بد رہے گی، نہ ہی نحوست رہے گی گھر میں۔ یہ فتیلہ بھی بڑا طاقتور ہے، ہر طرح کی آفت سے محفوظ انسان ہو جاتا ہے اس کو اگر جلایا جائے۔ اس کا مکمل طریقہ میں بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی آپ سے مدد کر دی جاتی ہے۔ بعض لوگ گلا کمنٹس میں کرتے ہیں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں اب یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ یہ جو فتیلہ آپ کو نظر آ رہا ہے نقش ہے، یہ جو اس کو بھی آگ میں جلایا جاتا ہے۔ کیا یہ جاتا ہے کہ گھر کے جتنے فرد ہیں اتنے یہ بنائے جاتے ہیں، اپنے سر کے اوپر گھمایا جاتا ہے، 7 دفعہ گھمانا ہے، 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور انسان پہ پھونک مارنی ہے، اور تعویذ پہ بھی پھونک مار کے آگ میں جلا دیا جاتا ہے۔ جتنے فرد ہوں گے اتنے بنائے جائیں گے، 7 دفعہ سر پہ بارے جائیں گے اور آگ میں جلائے جائیں گے۔ نہ نظر بد رہے گی، جس کی اتارنی ہو نظر بد یا جادو پڑھنا ہو، جادو کا توڑ کرنا ہو یا نحوست ختم کرنی ہو، اس کے لیے آسان ترین عمل ہے۔ جیسے یہ نقش آگ میں جلتا ہے، اگر خرمل پہ جلایا جائے جتنے زیادہ اس میں چٹکنے کی آواز آئے گی، پٹاخوں کی آواز جیسے آتی ہے، تو سمجھ لیں اتنا سخت کسی نے جادو کیا تھا یا نظر بد تھی یا نحوست کا حملہ ہو چکا تھا۔ تو یہ توڑ ہوتا ہے، جتنے زیادہ چنگاریاں نکلیں، جتنے زیادہ آپ کو آگ جلنے میں چرخنے کی آواز آئے، اتنا سمجھ لیں کہ سخت جادو تھا، لیکن الحمدللہ عمل اثر کر گیا۔ بڑا آسان، بڑا طاقتور عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ لازمی ملے گا۔ وہ لوگ ضرور پڑھیں جو کئی عاملوں کے پاس جا چکے ہیں لیکن نہ جادو کا توڑ ہوا، نہ ہی نظر بد اتر پاتی ہے، روزانہ نظر لگ جاتی ہو، اور بعض گھروں میں نحوست ہوتی ہے، پیسے بھی انسان کماتا ہے، لگ جاتے ہیں پتہ نہیں چلتا۔ بعض میں یہ بھی دیکھا گیا کہ ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ بیماری نہیں جان چھوڑتی، جھگڑے نہیں ختم ہوتے، نحوست چھائی ہوتی ہے، گندگی سے انسان نکل نہیں پاتا، گھر میں بھی گند پڑا رہتا ہے، تو وہ ہمیں یہ ضرور کرنا چاہیے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر دیا جاتا ہے، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبائیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا چینل قریشی صاحب بھی دوبارہ کھولا گیا، ان پہ بھی ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تجویزات وظائف عملیات دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے وہ چینلز بھی آ جائیں گے، وہاں آج کل بڑے خاص جو پہلے بھی لاکھوں لوگوں کو دیے جا چکے ہیں، وہ چال والے تجویزات اور خاص وظائف دیے جا رہے ہیں، جن کے بارے میں بڑی تفصیل سے بات کی گئی ہے کہ کیسے لوگوں کو فائدہ ملا، وہ بھی جا کے ضرور دیکھیں۔